बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, कुछ दिनों पहले बनो डिस्ट्रिक्ट के विलेज डंडी कला में एक वाक़या पेश आया था। गैस लीकेज की वजह से कमरे में आग लगी थी, जिसकी वजह से ये बच्चा पूरी तरह जल चुका है। मैंने उसकी बचाने की कोशिश की, लेकिन वो जान की बात से हार गई। तो माँ होती है, अपने बेटे को बचाया और वो खुद दुनिया से चली गई है। तो ये बच्चा यतीम था। आज हमने राशन लेके आए हैं और उनके हालात भी आप लोगों के सामने रख रहे हैं, क्योंकि इन पर खर्चा हो रहा है। भी अल्हम्दुलिल्लाह साथियाब थोड़ा हो चुका है, अभी चारपाई हो चुका है। उनका जो कमरा था वो उसका छत गिर चुका है। तो ये जिस घर में अभी मौजूद है ये उसका पड़ोसी है, उसकी गांव वाला है। हॉस्पिटल के करीब है ये घर, क्योंकि उसके पास किराए के पैसे होते नहीं है कि वो घर में जाए या फिर उनके वो का इलाज करे। तो ये इस बंदे को मैं भी सलाम पेश करता हूँ जो अभी तक वो उन्होंने अपने घर में उसको जगह दी है, क्योंकि अस्पताल करीब है। दिन में तकरीबन 2 बार इसको ले जाते हैं। वहाँ पे 3-3.5 हज़ार रुपये खर्चा इसका आता है, इसके पट्टी लगाने पे। सूर्य पाता pada randai she dve hafte mășe și certa ghesul la capit cu ha plus cu de șoaia wa măcete și bacrea pa camrașe las șoaia wa yur la da bachaiu de mur pa camrașe e muru taishta și dunur wastai și da bachai și dram și dar asta be misal yur muru sala de la ata bazle ban shoyo biana ba să takib de wadali cu viure de drăj de muri randai wa afat și da bachai cu așa تقريبا افتر سايمور رندای ماشو پښاو شي راځ پښریو او بیا لاسه دوی چې د سړای چې کیم نه د خپل مزدوري کې لکه مستری ته کمرې مبرې دا لکه تاسو شاپه دا چې مثال بازار تاسو ورته موږ ته شي ډېر قرضې مزه په وشتلې اپوټه چې تر پروته ده تقریبا 2 لک په باونه لګیږي لکه کمرام کمرا خرابشي ده سره د بچي باندې د تکشدي چې کیم خپلون دي رشدار د ځونی دی کو ټاون شي अस्पताल मुक्ता तलाण चरता बंगला दो आशे मुदा बचाई तम रक्षण वाला यो द सूर्य से मिसाल व्याप्ति त्या अगर तो पढ़ाई तो वार्ड पदम 3000 पढ़ाई में खर्चा करला इंतहाई खर्चा पर शरीय बदो ओ अजीब से तो लका मिसाल दब बची दे परमेश्वर सुनड़े में देर कोशिश हो देर कुश्चिना देर मुख्तलिफ हालत ना मबिलिन और कुछ दता मिसाल इमदाद वशी लका उस पर टोटल से दता सुमरा इमदाद वाला है आदत मबिलिन है मिसाल सुमरा बदो पैसे तावली Când se la de două luni de care voi de la demonstrări. O बताओ ने मिसाल टोटल खर्चा पूरा सुना उसला खर्चा पूरा है पिछली जगह से 2-3 हज़ार रुपए पर पढ़ाई पे लगे जी बेली तो दंडा de आवाज़ दे देना मोबाइल का रखना होता है जो दा 10 रुपए सा उसे मुझे और नन रे दा तो दंडा नन 2 लाख का दंडा का तो शेयर या बिगी के पढ़ाई में malan di tribuna di bagian dari pejil juga dana doa dari लगा मिसाल दा बोलू तो उसको प्रति कोशिश है ना कभी बोल मत है खामा मिसाल के तौर पर दा उस चेकी में पैसे जमा शरीर है ना गांव वर्ष की कर रहा बहुत बने बड़ी वो कमरे खास तरह की कमरा सरंग तो मिश्र विजिट करेंगे तो कमरा को सोए दो बोलो जितना सामान्य को शांगा साइज जलसे भी सोए थे वो चार पर होता है وده شغل ده يقولوا لك المكافأة الوزير الوقت اللي جاي ده يقول ده شيء وبتخبر ثالث شيء ده ما جاري كسات واحد جاري واحد شاعري مقدري تسيبه لكن سات عشر रुपये दिहाड़ी वाला रास्ता है जैसे बस दा आधा से भी इम्तिहान की घड़ी की रुशी तो से ना पिंदा है जितना सारा मिसाल से कसम हो माता दी गड़ाई से ये दही नंबर 20 पर स्क्रीन को देता बोली और कमेंट उसकी तवशाई तब नंबर नंबर 0335 95841 0335 95841 o aceptă misaal de aici să vă rog na harta și misaal ja zachu dali ce rakamish mutabira zilde no znaju da harta și da da saram lo koji musara credo că ceva na dai moru astalo bishara da mori dio takriban da dera kharcha pe washula dera zita kharcha pe washula modi wa faswa are mode tajhiz takfin no dera kharcha takriban 40,000 रुपये करीब से खर्चा बाप ने बस वो कमरे चाहते बना तो है सब सामान को शार्प सोए ने और बियान जिले के शावर का ये उधर से मोटा व्यादा है कुछ के ताकि मैं चे तो मतलब हर किसी से रोका ऑपरेशन का दरी साबुन जरा बिंदु जरा सब 2.5 लाख तक जमा छोड़े वो खर्चा जीता पे वो छोड़ा नो कमीज में नहीं शावर ना वो होलसेल का खर्चा तकरीबन फिकी लगा तकरीबन से 22-23 रुपये खर्चा की वो जरा तो उसने ये چې دلته دا برا د خلکو لګا کوپریشن سره او زوړ سره او ان شاء الله
چې دا تقریبا 25 لکه د کامل چاپ نه راځي ګاډر پټه دی چې دا دا پټه کی او اخر د تنظیم ولا په سماعت ته وړاندې هم د بیاس کو تنظیم ولا ولا دا کامل چاپ نشو تا ورور کی دی اوسه چې ډیر شي مګر ته رحمت الله علیه ایدر شګړو کې هغه وخت نه دی وزن پر مبري دي چې نن سبا حالات داسې دي چې خپل ورور مثال محسوب نه وي او د په ډېر خیر وي چې دا یتیم بچي په ساري دوست شفقت شي دي د جنې په کومه ماشلا د خپل مو په چې د څه دای بیا باغ پټي شي پرته لکه خپل ځړمې شو د تم په نو په سره په ګون شتاري ولنه چې دا ولته چې په شر څنګه شوی دمرا کازو دمرا په پاشل چې ماشلا چې مثال اوس دای نو اول تر تعداد ویلې چې خصوصي دا چې دا چا په کوښ دی چې د دمرا زړه پر پړلای دی او د تاسو کړه د کاین تاسو نو ویل چې دا پای ورکیږي نو چې کیم د حالات صرف سترګې مرګ کوته ویل ساري ته نو ټوټل سوال د کپړې صرف کار کوي شي نو میش لګي په دغه د انساني خدمات کې خالص تلار د پراتوس په خپل دای سره ستاون مو کې مشه سمره واسو درې چې ورته ویل چې سامان تلار ما مو ته ورسو نو کوشش مو دا وی چې لکه وطن شي چې د داسې غمجنې فیملی مشتوس په شاسره راشي دا ډېره خیر خبره ده بل ډېر څه د لوی علاقه پاکستان څخه